हाल ही में अमेरिका भर में 4th ऑफ जुलाई यानी यौम आज़ादी नहायत जोशो खरोश से मनाया गया। हर तरफ अमेरिकी परचम, फैमिलीज, बच्चे, बुजुर्ग, मौसीकी, मेला और आखिर में आसमान को रोशन करती शानदार आतिशबाजी। ये सिर्फ एक कौमी दिन नहीं बल्कि आज़ादी, तारीख, कौमी शनाख्त और कम्युनिटी के जज्बात का इजहार है। आइए देखते हैं कि अमेरिकन अपना यौम आज़ादी किस अंदाज में मनाते हैं। 4th ऑफ जुलाई के हवाले से अभी तो हम सोच रहे हैं कि जो भी प्रोग्राम्स यहाँ पर हो रहे हैं हम उन्हें तलाश करें कि सेलिब्रेशन कहाँ पर हो रही है और आपको दिखाएं कि बहुत खूबसूरत मंजर है और हम तलाश करें कि यहाँ पर 4th ऑफ जुलाई के हवाले से इवेंट कहाँ पर हो रहा है। हर तरफ अमेरिकन फ्लैग्स लहरा रहे हैं। 4th ऑफ जुलाई है, जब मैं वीडियो अपलोड करूँगा तो ज़ाहिर है कि 4th ऑफ जुलाई तो गुजर चुकी होगी, लेकिन ये दिन इंडिपेंडेंस डे ये दिन हर साल आता है। हम आज मना रहे हैं 4th ऑफ जुलाई, जश्न आज़ादी अमेरिका का अमेरिका में। हम शहर की सड़कों पर निकले ताकि देख सकें कि 4th ऑफ जुलाई की तकरीबात कहां और किस अंदाज में जारी हैं। हमारी कोशिश थी कि किसी ऐसे मकाम तक पहुंचें जहां जश्न का असल रंग, लोगों की खुशी, अमेरिकी परचम और आज़ादी का माहौल एक साथ नजर आए। जैसे जैसे हम आगे बढ़ रहे थे, हर तरफ अमेरिकी परचम लहराते दिखाई दे रहे थे। पूरे माहौल में कौमी जज्बा महसूस किया जा सकता था। सफर के दौरान दरिया के खूबसूरत मनाजिर सामने आते रहे, जहां कश्तियां आज़ादी के साथ पानी पर रवा दवा थी। हर तरफ अमेरिकन फ्लैग्स लहरा रहे हैं। सड़कों के किनारे लगे अमेरिकी परचम, खुला आसमान और पुरसकून माहौल उस दिन को एक खास रंग दे रहा था। हम दरिया के ऊपर कायम एक खूबसूरत पुल से गुजरे। नीचे दरिया, इर्द गिर्द शहर के मनाजिर और सफर का ये तसलसल इस डॉक्यूमेंट्री को एक जर्नी का एहसास दे रहा था। हाईवे के दोनों अतराफ फैला सब्जा, साफ सुथरी सड़कें और पुरसकून माहौल अमेरिका की कुदरती खूबसूरती की अक्कासी कर रहे थे। ये सफर सिर्फ एक तकरीब तक पहुंचने का नहीं था, बल्कि आज़ादी के एक कौमी एहसास को देखने का सफर था। फोर्थ ऑफ 250 यानी 250वां यौम आज़ादी आज है। अमेरिका भर में लोग इसे एंजॉय कर रहे हैं, सेलिब्रेशन हो रही है, हर तरफ परचम लहरा रहे हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स हो रहे हैं। और ऐसे ही अमेरिका के इलिनॉय के मज़ाफ़ात में ऐसे एक प्रोग्राम में हम पहुंचे हैं
اور یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیملیز ہیں, بچے ہیں, بڑے ہیں, بوڑھے, سب انجوائے کریں. 4 جولائی 1776 کو شمالی امریکہ کی 13 برطانوی کالونیوں نے برطانوی سلطنت سے آزادی کا اعلان کیا. ڈکلیریشن آف انڈیپینڈنس نے ایک نئی ریاست ہائے متحدہ امریکہ کی بنیاد رکھی. اس تاریخی دستاویز کے بنیادی مسودے کی تیاری میں تھامس جیفرسن کا اہم کردار تھا. آج تقریباً 250 برس بعد بھی یہ دن اسی جوش و جذبے سے منایا جاتا ہے. اس موقع پر ایک دلچسپ تاریخی مماثلت بھی ذہن میں آئی. امریکہ اور پاکستان دونوں نے برطانوی اقتدار سے آزادی حاصل کی. امریکہ نے 1776 میں برطانوی سلطنت سے آزادی کا اعلان کیا, جبکہ پاکستان 14 اگست 1947 کو برطانوی راج کے خاتمے کے بعد ایک آزاد ریاست کے طور پر وجود میں آیا. اگرچہ دونوں ممالک کی تاریخ, حالات اور جدوجہد مختلف تھی, لیکن آزادی دونوں قوموں کی شناخت کا بنیادی حصہ ہے. وہاں موجود لوگوں سے ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ وہ 4 جولائی کو کس طرح مناتے ہیں. ہماری کوشش کسی کو پریشان تو نہ کرے, لیکن ہم میسج ضرور لیں کہ 4 جولائی کے حوالے سے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو, کوئی بھی خطہ ہو, وہ اس آزادی کی اہمیت کو سمجھتا ہے. اور امریکہ آج اپنا 250واں یوم آزادی منا رہا ہے. سب لوگ انجوائے کر رہے ہیں, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جگہوں پر امریکہ بھر میں سیلیبریشنز ہو رہی ہیں. مختلف جگہ پر پریڈز کا انعقاد کیا گیا ہے, سیلیبریشنز ہو رہی ہیں, کنسرٹس ہو رہے ہیں, پروگرامز ہو رہے ہیں. ہر طرف امریکی پرچم لہرا رہے ہیں. اور ظاہر یہ زندہ قوموں کا شیوا ہے کہ جو قومیں اب اس آزادی کی اہمیت کو سمجھتی ہیں, وہی اس اسے ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ وہ دل سے اسے انجوائے کر سکتے ہیں. اور امریکہ میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ لوگوں میں پیٹریوٹزم ہے. How do you enjoying 4th of July, and what's your message to the nation on this Independence Day? America. No, it's honestly, it's a great place to live. I've been around the world and back again. This is the greatest place I've ever lived. So Central America, South Asia, Europe, this is it. Oh, thank you. Hi. Are you enjoying 4th of July? Yes, So how's your day? it's good. And how's your? Good. Good. So, are you enjoying 4th of July? Yes, So how's your day? pretty good. And yours? Pretty good. زیادہ تر لوگوں کے لیے یہ دن خاندان, دوستوں, کمیونٹی اور قومی فخر کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ہے. اور اب یہ دیکھیں کہ hi. Oh, happy 4th of July. Proud to be American and having a great time out here. Enjoying? Yeah, having a good day. It's a great day. It's not raining, so that's it. Yeah. I'm just happy to be here. Thank you. سبھی لوگ ہیں. تو جو بات جس طرح میں اشارہ کر رہا تھا کہ خواتین کا ایک کلچر کے لحاظ سے ڈریسنگ کچھ بھی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان کو کوئی بادر کرے, ان کو کوئی پریشان کرے, کوئی ہراساں کرے, ان کی طرف آنکھ اٹھا کے بھی دیکھے. جشن گاہ میں داخل ہوتے ہی ایک مکمل میلے کا ماحول دکھائی دیا. مختلف سٹالز, فیملیز, بچے, نوجوان, بزرگ, ہر طرف رونق ہی رونق. وہاں مختلف پس منظر اور ثقافتوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ایک ہی جذبے کے ساتھ اس قومی دن کی خوشیاں منا رہے تھے. بچے ہیں, ان کو یہ خطرہ نہیں ہے کہ وہ اس بھیڑ میں گم ہو جائیں گے. آپ بھی دیکھیں نا کہ اسے آزادی کہتے ہیں, اسے جس طرح سیکیورٹی میسر ہے لوگوں کو, اور یہ سمجھنے کی بات ہے کہ ہم پاکستان میں اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہم مسلم کنٹری ہیں. کبھی کبھی چھوٹے چھوٹے لمحے بھی بڑے معاشرتی رویوں کی عکاسی کرتے ہیں. 2 خواتین اتفاقاً کیمرے کے سامنے آ گئی تھیں اور پھر معذرت بھی کر لی. یہی باہمی احترام اور شائستگی کسی معاشرے کو خوبصورت بناتے ہیں.
I'm so sorry. Sorry, I think I missed anything. No, I mean any message on 4th of July. Your dress is very nice, and we all are enjoying here 4th of July. Any message to the people, to the nation of 4th of July? It's a fun holiday. It's fun to see the fireworks and everybody and hang out with family and friends. देखिए ये कैमरे के सामने आ गई थी, वो एक्सक्यूज कर रही थी, तो मैंने उन्हीं से बात कर ली. मैं उनको एम्बेरस नहीं करना चाहता था. वो एक्सक्यूज कर रही थी कि शायद हम उनकी वजह से हमारी जो है वो डिस्टर्बेंस हुई हो. ये इसे मैनर्स कहते हैं. हम इखलाकियात की बात करते हैं, इसे इखलाक कहते हैं. देखिए उनको इससे गर्ज नहीं है. देखिए मैंने अमेरिका के साथ पाकिस्तान का झंडा भी मेरे सीने पर आवेज़ है. उनको मेरी कौमियत से कोई गर्ज नहीं है, उनको मैं किस मजहब से ताल्लुक रखता हूँ कोई गर्ज नहीं है. लेकिन वो जिसे हम कहते हैं कि मसावात, सब बराबर होना, ये खूबसूरती है अमेरिका की. मेरे मुशाहिदे के मुताबिक उस तकरीब का माहौल पुरसकून और फैमिली फ्रेंडली दिखाई देता था. खवातीन एतमाद के साथ अपने अहल खाना और दोस्तों के साथ मौजूद थी. बच्चे आज़ादी से घूम फिर रहे थे और लोग एक दूसरे का एहतराम करते हुए जश्न मना रहे थे. यहाँ आज़ादी सिर्फ लफ्ज़ों में नहीं बल्कि माहौल और रवैयों में भी महसूस होती थी. अपने मुल्क से मोहब्बत है, अपने इदारों से मोहब्बत है, अपने दिफाई इदारों से मोहब्बत है. और यही इनकी कामयाबी का और तरक्की का राज है कि आज यूनाइटेड स्टेट्स जो है, अमेरिका जो है, वो एक दुनिया भर में एक सियासी और हर लिहाज से एक अहमियत रखता है. और आप ये देखिए कि बुजुर्ग लोग भी हैं. ये कैमरे की आंख से आप देख रहे होंगे कि मैं यहाँ पर ये भी देख रहा हूँ सेलिब्रेशंस के लिए बुजुर्ग लोग और जो लोग माजूर हैं वो भी यहाँ पर आए हुए हैं. यानी ऐसा नहीं है कि जिस तरह हमारे इस तरफ में तो जो दिलाना चाहूँगा कि हमारे अगर किसी की एज ज़्यादा तो शायद कहीं ना कहीं उन्हें नज़रअंदाज कर देते हैं. शायद कहीं ना कहीं हम जो है वो हम उन्हें कहते हैं जी चाहे वो हमारे बड़े बूढ़े हो कि जी आप आराम करें, आपके आराम करने की उम्र है. और वो भी कहीं ना कहीं अपने आप को इसी तरह समझ लेते हैं. और लेकिन यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि बुजुर्ग भी हैं, माजूर भी हैं, लेकिन अपनी फैमिलीज के साथ एंजॉय कर रहे हैं. Be better people. Be better, like me? No, just everybody. Be better people to each other. Thank you, sir. This is love, yes. Are you enjoying here the Independence Day? Yes, I'm married. So, My day was great. I was with my friend here, Mason. Mason, you tell. How's your day? My day's been great. I've been having a great day supporting America. Uh-huh. Yeah, So, do you love America? I love America. God bless America! Love America. Yeah. Okay, thank you. अब देखिए यंगस्टर्स हैं, हंसी मजाक अपनी जगह, शरारत अपनी जगह, लेकिन आपने ये देखा कि उनकी जो मोहब्बत है अपने मुल्क के लिए वो कैसी है. Sir, how's your day? On Independence Day, sir. Good. Very good. So, any message to the whole nation, the people, on this Independence Day? Blow some stuff up. 4th of July, blow some stuff up. And yours? I'm good. That's good. That's good. Okay, thank you. Thank you. तकरीब में पुलिस और सिक्योरिटी एहलकार भी मौजूद थे, लेकिन माहौल में गैर जरूरी कशीदगी महसूस नहीं हुई. लोग इत्मीनान के साथ जश्न मना रहे थे. यंगस्टर्स हैं, सब लोग एंजॉय करें. और सिक्योरिटी देखिए, अच्छा अभी ये पुलिस मैं आपको दिखाऊंगा, सिक्योरिटी वो भी रिलैक्स है. ऐसा नहीं कि जिस तरह हमारे यहाँ होता है कि मतलब जो पुलिस ऑफिसर्स हैं या पुलिस के लोग हैं वो एक टेंशन में, एक बिल्कुल बहुत ऐसी अलर्ट पोजीशन में होते हैं कि जब उन्हें पता होता है कि उनकी जरा सी वो लूज हुए और कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है. बस यहाँ पर भी ये रिवाज है कि लोग कैमरा देख के उसके सामने से गुजरना पसंद करते हैं. अब मैं यहाँ की पुलिस देख रहा हूँ, आपको देखिए इतने रिलैक्स है, वो खा भी रहे क्योंकि उनको अंदाजा है कि निजाम जो है ऊपर से नीचे तक एक प्रॉपर वे में है. जिसे हम ये कहते हैं कि hi guys, are you enjoying the 4th of July Independence Day? Yeah. So how's your day? Good. Good.
Any message to the nation on this Independence Day? Have fun. Have fun. تھوڑا سا شاید بھی ہو رہی ہے لیکن ینگسٹرز ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں. نوجوانوں کے لیے بھی یہ دن خاص اہمیت رکھتا ہے. انہوں نے اسے آزادی، فخر، خوشی اور دوستوں کے ساتھ یادگار لمحات گزارنے کے دن کے طور پر بیان کیا. یہ جشن صرف آتش بازی تک محدود نہیں تھا. اسٹیج پر موسیقی جاری تھی، اسٹالز پر خوب رونق تھی، بچے خوشی سے لطف اندوز ہو رہے تھے اور پورا ماحول ایک خوبصورت کمیونٹی فیسٹیول کا منظر پیش کر رہا تھا. اس رنگ میں تاریخ 4 جولائی ثقافت، فیملی، تفریح اور قومی جذبہ ایک ساتھ نمایاں نظر آیا. 250 years America is the oldest republic on earth. We are the freest people on earth. We have the most righteous and enduring constitution on earth. We are the strongest and most powerful country on earth. And by the grace of God, the United States of America is the most successful, most accomplished, most exceptional nation ever to exist in human history. اب وہ لمحہ آ پہنچا تھا جس کا سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے. 4 جولائی کی سب سے مشہور روایت آتش بازی شروع ہونے والی تھی. چند ہی لمحوں میں آسمان رنگوں اور روشنیوں سے جگمگا اٹھا. اور یہ اس وقت آتش بازی کا مظاہرہ ہو رہا ہے. دلچسپ بات یہ تھی کہ صرف ایک مقام پر ہی نہیں بلکہ شہر کے مختلف حصوں میں بھی آتش بازی جاری رہی. کہیں دور آسمان رنگ برنگی روشنیوں سے روشن نظر آیا، کہیں گاڑی میں سفر کے دوران آسمان جگمگاتا دکھائی دیا. یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے پورا ملک جشن میں ڈوبا ہوا ہو. یہ تھا حال ہی میں امریکہ میں منائے گئے یوم آزادی 4 جولائی کا ہمارا خصوصی مشاہدہ. ہم نے دیکھا کہ کس طرح لوگوں نے اس دن کو تاریخ، آزادی، فیملی، کمیونٹی، موسیقی اور شاندار آتش بازی کے ساتھ منایا. آزادی ہر قوم کے لیے قیمتی ہوتی ہے، امریکہ ہو یا پاکستان. آزادی صرف ماضی کی ایک داستان نہیں بلکہ حال کی شناخت اور مستقبل کی امید بھی ہوتی ہے. اگر آپ کو ہماری ڈاکومنٹری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کے نزدیک آزادی کا کیا مطلب ہے. اگلی ڈاکومنٹری تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.